मसीह यस्सु के जलाली खूबसूरत अजीम और उस नाम में जिसके वसीला के बगैर कोई बाप के पास नहीं जा सकता, आज सुबह में आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज करता हूँ। मेरे अजीजों, हमारे लिए आज का पैगाम अहद जदीद यानी नए अहदनामा में से इब्रानियों के नाम का खत, उसका 11वां बाब और उसकी 5वीं और 6ठी आयत, हम 2 आयत मुकद्दसा का यहाँ मुताला करेंगे, 2 आयतें पढ़ेंगे। लेकिन आप अपनी रहनुमाई के लिए मजीद हमेशा मैं आपसे कहता हूँ कुछ पिछली आयतों और कुछ अगली आयतों का जरूर मुताला कीजिए, ताकि आपको बेहतर तौर पर जो हवाला पढ़ा गया है उसे समझने में आसानी हो। 5वीं आयत मुकद्दसा से पढ़ना शुरू करूंगा। ईमान ही से हनूक उठा लिया गया ताकि मौत को न देखे, और चूंकि खुदा ने उसे उठा लिया था इसलिए उसका पता ना मिला, क्योंकि उठाए जाने से पेशतर उसके हक में यह गवाही दी गई थी कि यह खुदा को पसंद आया है, और बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है, इसलिए कि खुदा के पास आने वाले को ईमान लाना चाहिए कि वो मौजूद है और अपने तालिबों को बदला देता है। खुदावंद के जिंदा लातब्दील कलाम के पढ़े सुने समझे और कबूल किए जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो, आमीन। मेरे अज़ीज़ों, आज हमने ईमान के ताल्लुक से सीखा है, देखा है, पढ़ा है। पेशतर इसके कि हम आज की तशरीह व तहफ़ीम की तरफ आगे बढ़े, मैं आपके साथ एक कहानी शेयर करना चाहता हूं ताकि हम इस हवाले को, इस बात को बेहतर तौर पर समझ सके, क्योंकि मेरे और आपके मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह ने भी तमसीलों में कलाम समझाया ताकि हमें बेहतर तौर पर उसकी समझ आ सके। ईमान के ताल्लुक से एक कहानी आपके साथ जरूर शेयर करना चाहता हूँ। एक हमारी बहन थी, उसने अपने बच्चों को ये बात सिखा रखी थी, वो हर रोज अपने बच्चों को अपने पास बैठाती, उनके सामने छापे चंगेरे रख देती और उनमें कोने खाली रखती खूबसूरत से, और कटोरियां भी खाली रख देती, और उनसे कहती कि तुम दुआ करो, जब तुम दुआ करोगे तो खुदा तुम्हें रोटी अनायत कर देगा। ये उसने अपने बच्चों की खूबसूरत रूटीन बनाई थी और खुदा पर उनका ईमान बनाया था। एक दिन ऐसा हुआ कि वो बहन अपनी किसी सहेली के घर चली गई और बातों बातों में वो भूल गई कि पूरे 12 बजे दोपहर के खाने के लिए मेरे बच्चे बैठ जाएंगे, क्योंकि आप जानते हैं खवातीन की बातें जरा लंबी हो जाया करती हैं। तो वो बातों बातों में भूल गई कि मेरे बच्चे जो है वो तो 12 बजे बैठ जाएंगे और दुआ करेंगे, और फिर जब खाना नहीं होगा तो उनका ईमान खराब हो जाएगा। तो बहन को जब याद आया तो फौरी तौर पर दोस्त को, अपनी सहेली को कहती है कि मुझे घर जाना, जल्दी जाना है, क्योंकि मेरे बच्चे आज जब खाना उसका दुआ करेंगे तो खाना नहीं होगा तो उनका ईमान खराब हो जाएगा। वो जैसे ही अपने घर के पास गई, अपने दरवाजे के पास गई, दरवाजा खोला, एक पांव अंदर था और एक पांव अभी बाहर ही था। तो बच्चे कहते हैं आमीन। तो वो दीवार के साथ लग जाती है और कहती है आज मेरे बच्चों का ईमान खराब हो जाएगा, क्योंकि हर रोज तो खाना मैं पकाती थी, पहले पका कर रख लेती थी और इन्हें कहती थी कि खुदा तुम्हें देगा, और जब ये आंखें बंद करते थे तो मैं रोटियां भी रख देती थी और कटोरियों में सालन भी डाल देती थी। आज तो मैंने अभी तक खाना बनाया ही नहीं, तो आज तो उनका ईमान खराब हो गया है। बेशतर इसके हम इसका नतीजा देखें। मैं एक बात आपको बताना चाहता हूँ, बाइबल मुकद्दस में लिखा है बच्चे की मानिंद ईमान रखने के बारे में। उन बच्चों का ईमान खुदा पर पुख्ता था, पक्का ईमान था। वो ईमान रखते थे कि खुदा हमें रोटी देने की कुदरत रखता है, खुदा हमें रोटी दे देगा। तो जैसे ही वो अंदर आई तो उसके बच्चे रोटी खा रहे थे। खुदा उनका शुक्र हो, वो रोटी खा रहे थे। तो उसने आकर कहा तुम्हें कहां से रोटी मिली, किसने तुम्हें खाना दिया? उन्होंने कहा जो हमें हर रोज खाना देता था, ये उसी ने हमें खाना दिया है। यानी ईमान के बगैर खुदा को पसंद आना नामुमकिन है। अभी हमने पढ़ा, जब उसकी पिछली आयतें पढ़ेगी, जिस आयत से मैंने पढ़ना शुरू किया तो लिखा है इब्राहिम ईमान के वसीला से ईमानदारों का बाप कहलाया, हनूक ईमान के वसीला से उठा लिया गया, हाबिल को
قائن پر اس لیے فضیلت ملی کیونکہ اس کا ایمان تھا. اسی لیے خدا کے کلام میں لکھا ہے ایمان ہمیں افضل کرتا ہے, ایمان ہمیں اوپر اٹھاتا ہے, کیونکہ ایماندار خدا کی بادشاہت میں جائیں گے, ایماندار خدا کی بارگاہ میں جائیں گے, ایماندار خدا کی حضوری میں جائیں گے. سو آپ اپنے ایمان کو مضبوط کیجئے. دنیا کے ان حالاتوں سے ڈرنا چاہیے. کورونا ہو یا اس سے بھی بڑی کوئی وبا یا بیماری ہو, خدا آپ کے ساتھ ہے. مقدس یوسف کے بارے میں جب ہم عہد عتیق میں پڑھتے ہیں, اس کے بھائیوں نے اسے بیچ دیا. وہ کرتے کرتے جس جگہ پہنچا تو اس کی جو اس کا سردار تھا, جو اس کا مالک تھا, جب اس نے اس کو اپنے گھر میں مختار بنا لیا تو اس کی بیوی کی اس کے پر نیت خراب ہو گئی, تو اس کے آقا نے اسے قید خانہ میں ڈال دیا. اسے وہاں پر بھی سرفرازی ملی. میں آپ کا دھیان ایک بات کی طرف یہاں پر دلانا چاہتا ہوں. وہاں لکھا ہے وہ قید خانہ میں تھا اور خدا اس کے ساتھ تھا. ہمارا خدا ہر روز, ہر جگہ, ہر وقت ہمارے ساتھ ہے. یہ اس کا وعدہ ہے. آپ نے صرف ایمان رکھنا ہے. ایمان رکھنے والوں کے درمیان معجزات ہوتے ہیں. ایمان رکھنے والوں کے بیڑیاں کھل جاتی ہیں. ایمان رکھنے والوں کے لیے جیلوں کے دروازے کھل جاتے ہیں. ایمان رکھنے والوں کے لیے ایسے معجزات ہوتے ہیں کہ ان کی آنکھیں نئی بنا دیتا ہے خدا, مردوں کو زندہ کر دیتا ہے. ایمان رکھنے والے خدا کو پسند آتے ہیں. بغیر ایمان کو اسے پسند آنا ناممکن ہے. اور ایمان صرف یہ نہیں کہ ہم یہ کہتے رہیں کہ ہاں میں تو مسیحی ہوں, میں ایمان رکھتا ہوں خدا یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے. بہت اچھی بات ہے, لیکن اس بات پر ایمان رکھنے کے ساتھ ساتھ خدا کے بیٹے خداوند یسوع مسیح کی باتوں پر عمل بھی کرنا ہے. اس کے احکامات کو اپنی زندگی میں عملی طور پر لانا بھی ہے. اس کے مطابق زندگیوں کو بسر بھی کرنا ہے. جس سے ہم پیار کرتے ہیں ہمیں اس جیسے کام کرنے ہیں, محبت رکھنی ہے, پیار کرنا ہے, دوسروں کو معاف کرنا ہے, اور ایمان رکھنا ہے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے اور کوئی تمہارے اور ہمارے ایمان کو خراب نہ کرنے پائے, بلکہ ایمان مضبوط ہو. اور ہم ایمان رکھیں کہ یسوع مسیح کے بغیر ہم باپ کے پاس, خدا کے پاس نہیں جا سکتے. کوئی نہیں جا سکتا. وہ کہتا ہے کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتا. یسوع مسیح خدا کے پاس جانے کا واحد اور واحد ذریعہ ہے. اور وہ واحد ہے جو موت, قبر اور ابلیس پر فاتح ہوا ہے. آپ کو اس بات پر ایمان لانا ہے. یسوع مسیح نجات دہندہ ہے. یسوع مسیح فاتح ہے. یسوع مسیح زندگی ہے. یسوع مسیح آسمان اور زمین کا مالک ہے. وہ کہتا ہے آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے. راہ, حق اور زندگی میں ہوں. اس کے بغیر زندگی کا تصور ہی ناممکن ہے. آپ کو, مجھے, ہم سب کو یسوع مسیح پر ایمان لانا ہے. اور ایمان ایسا, صدرک مسک عبدالنجو کو کہا گیا کہ وہ دیکھو ان کے سامنے آگ کو تیز کیا جا رہا ہے, بھٹی میں جلا کر تم کو مار دیں گے, خدا کا انکار کرو. بادشاہ کہتا ہے کون تمہیں میرے ہاتھ سے بچائے گا؟ وہ کہتے ہیں ہمارا خدا ہمیں تیرے ہاتھ سے بچانے کی قدرت رکھتا ہے. اگر وہ نہ بھی بچائے ہم تجھے سجدہ نہیں کریں گے. ایسا نہیں کہ آج ہماری دعا سنی نہیں گئی کسی وجہ سے. خدا شاید آپ کے ایمان کو ٹیسٹ کرتا ہے تو آپ دوسرے دن کسی اور کی طرف چلے جائیں, غیر معبود کی طرف چلے جائیں, اور آپ کا ایمان اتنا کمزور ہو, پھر آپ ہمیشہ کی موت میں داخل ہوں گے, ہمیشہ کی زندگی پر, ہمیشہ کی زندگی میں نہیں. کیونکہ خدا یسوع سے کہتے ہیں تو مجھ پر ایمان لا, تو اور تیرا گھرانہ نجات پاؤ گے. اگر آپ نجات پانا چاہتے ہیں, اس دنیا میں ابلیس پر غالب آنا چاہتے ہیں, اگر آپ خدا کو پسند آنا چاہتے ہیں, ایمان رکھیے خدائے ثالوث پر, خدائے قدوس پر, خدائے واحد پر, خداوند یسوع مسیح کی ذات قدوس پر, کیونکہ اس کے بغیر اسے پسند آنا ناممکن ہے. خدا مجھے اور آپ سب کو ایمان مضبوط رکھنے اور اس کلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.